अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। मुल्क में कोरोना की तीसरी लहर इंतहाई शिद्दत इख्तियार कर चुकी है। कोरोना के मरीजों के बाइस हॉस्पिटल्स भरते जा रहे हैं। पहले से वार्निंग देना शुरू हुई थी हुकूमत, मगर एसओपीज़ के ऊपर ना लोग खुद से अमल कर रहे हैं, ना इंतज़ामिया की तरफ से हमें उस किस्म की सख्ती नज़र आ रही है। एक जो लोगों में मैंने पर्सनली भी ऑब्ज़र्व किया, जो उनका तरीक़ाकार है वो ऐसे है कि अब कोरोना को संजीदगी से लेना शायद छोड़ दिया है। लोगों का एटीट्यूड जो भी हो, हकीकत ये है कि कोरोना की तीसरी लहर पहली दोनों लहरों से ज़्यादा ख़तरनाक नज़र आ रही है। एक तरीक़ेकार वो ये है कि आप वैक्सीन करवा लें, मगर वो काफ़ी लंबा तरीक़ेकार है। वैक्सीनेशन की अवेलेबिलिटी पर और बहुत सारे मामलात पर भी सवालात उठाए गए, जिसके जवाब क्या दिया तुम्हें सामने। लेट्स वॉच इट। और चाइना से जो वैक्सीन इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट हो रही है, वैक्सीन दुनिया में सबसे ज़्यादा वो चाइना की हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त जो वैक्सीनेशन हो रही है इस्लामाबाद में, वो लाहौर से ज़्यादा जो रजिस्टर्ड लोग हैं उनकी हो चुकी है। 12 से 13 लाख टोटल है, जिसमें से तकरीबन 3.5 लाख जो हैं वो हैं हमारे हेल्थ केयर वर्कर्स। बाकी जो हैं बुजुर्ग हैं। जो 50 साल वाला पूछ रहे थे, इंशाल्लाह ताला कल या परसों हम ऐलान कर देंगे कि 50 साल वालों की जिनकी रजिस्ट्रेशन शुरू हो गई थी उनकी वैक्सीनेशन किस दिन से शुरू होने वाली है। इंशाल्लाह जल्दी शुरू हो जाएगी। असद उमर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। असद उमर साहब, ये आपने तफसीलन जब मीटिंग भी हुई थी एनसीओसी की, तो ये बताया था कि ये एक लंबा तरीक़ाकार है वैक्सीन का, इसके ऊपर इतराज़ कर लें जो भी कर लें, लेकिन ये बिल्कुल भी अवेलेबल हो तो इट विल टेक सम टाइम। तो फिर दूसरा तरीक़ाकार ये है कि एहतियात कर लें, मगर एहतियात तो होती हुई नज़र नहीं आ रही। जी ऐसा ही है बिल्कुल फरिया। जो दुनिया में सबसे अमीर तरीन ममालिक जो हैं, वहाँ पे भी अगर आप देखें तो महीनों से वैक्सीनेशन का अमल चल रहा है और महीनों आगे और चलना है। तो वैक्सीनेशन जो है वो कोई फौरी हल नहीं है माशरे के लिए कि कोरोना का मसाइल जो हैं आपके वैक्सीन से फौरी तौर पर हल हो जाएं। तो जब तक वो उस लेवल तक नहीं पहुँचते, एहतियात ही करना ज़रूरी है। और आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं कि एहतियात जो है उसके अंदर हमें बहुत कमी नज़र आई है। और आपने ये भी दुरुस्त कहा कि इंतज़ामिया भी जो है वो जिस तरीके से पहले उन्होंने अमल दरामद करवाया वो उतनी ज़्यादा हमें नहीं इफ़ेक्टिव नज़र आई। और शायद उसकी एक वजह यही थी कि पहली लहर के अंदर लोग जो हैं वो भी कोऑपरेट करने को तैयार थे, वो बात मान रहे थे। और अब जो है वो रेजिस्टेंस ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो उसका नतीजा जो है वो हमारे सामने है। पहली लहर के अंदर हमारे जो ऑक्सीजन के ऊपर मरीज़ थे या वेंटिलेटर्स में क्रिटिकल केयर के पेशेंट्स थे, तो सबसे ज़्यादा तादाद जो पहुंची थी वो तकरीबन 3400 के करीब पहुंची थी। कल हमारे हस्पतालों के अंदर पाकिस्तान में 4200 से ज़्यादा क्रिटिकल केयर के मरीज़ थे। तो बिल्कुल ये जो उसका नतीजा है ये बदएहतियाती का, वो भी हमें नज़र आ रहा है। राइट। सो अगर आप इजाज़त दें, हम जो लेटेस्ट फिगर्स आए हैं आदाद शुमार नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की तरफ से वो दिखा दें। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस से 135 अमवात हुई, जिनमें से 45 अमवात वेंटिलेटर्स पर मौजूद मरीजों की थी। मुल्क में कोरोना से मरने वालों की कुल तादाद 15,754 हो चुकी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 48,092 कोरोना टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 4,681 कोरोना के नए मरीज सामने आए। मुल्क में कोरोना के मुसद्दिका मरीजों की तादाद 76,757 हो गई है। असद उमर साहब, क्या जो बेहतियाती हम देख रहे हैं उसकी वजह यह है कि लोगों को लग रहा है कि दे कैन लिव विद इट, क्योंकि बहुत सारे लोगों को हो गया, वो रिकवर कर गए, तो शायद उनको ये लगने लगा है कि ये इतना ख़तरनाक या सीरियस मसला नहीं है? जी मेरे ख्याल में एक थोड़ा सा ये भी है कि इतने अरसे से ये चल रहा है कि एक फितरी चीज़ है इंसानों के अंदर। और सिर्फ पाकिस्तान नहीं, हमने ये बाहर भी देखा है कि लोग उकता गए हैं कि अब कब तक खौफ से ज़िंदगी गुजारेंगे। लेकिन बात जो है वो सादा सी ये है कि जो एहतियात आपने करनी है वो कोई इतनी मुश्किल चीज़ है नहीं। भीड़ की जगह में हो, वहाँ पर आप मास्क पहन के जाएँ, भीड़ की जगह जाना अवॉइड कर सकें जितना, तो उसको अवॉइड किया जाए। आपने हाथ धोने हैं साबुन के साथ, लोगों से मुसाफा करने से गुरेज करना है। आसान सी चीज़ें, ऐसे नहीं है कोई चीज़ जिससे आपकी ज़िंदगी मफलूज हो जाए। दूसरी चीज़ ये है कि ये तो चलता तो रहेगा, लेकिन जो सबसे ज़्यादा हमारे लिए जो ख़तरे का पीरियड है वो यही अगले चंद हफ्ते हैं।
جتنی زیادہ وبا بھی پھیلی ہوئی ہے، اسی لیے ہم نے انتظامی کارروائیاں بھی بڑھائی ہیں، سختیاں بھی بڑھائی ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ رمضان کا جو آخری عشرہ جب آئے ہمارا، تو اس وقت تک یہ وبا کا زور تھوڑا ٹوٹ چکا ہو، کیونکہ آخری عشرے کے اندر لوگ عید کے لیے شاپنگ کے لیے بھی نکلتے ہیں، عبادت بھی زیادہ ہوتی ہے، اعتکاف پر لوگ بیٹھتے ہیں. تو اگر جتنی اس وقت وبا کا لیول ہے جتنا ہائی، اگر ہم آخری عشرے میں داخل ہوتے ہیں اسی صورتحال کے اندر، تو خدا نخواستہ جو آگے ہمارے ہسپتال ہیں، جس طرح دنیا میں باقی جگہ پہ ہوتا ہے، ہر کسی بھی دنیا میں جگہ پر انلمیٹڈ کیپیسٹی نہیں ہے ہسپتالوں کے اندر. آپ نے دیکھا نیو یارک کے اندر، کیلیفورنیا کے اندر، دنیا کے امیر ترین ملک کے امیر ترین ریاستوں کے اندر ہم نے دیکھا کہ ہسپتالوں میں جگہ ختم ہو گئی. تو خدا نخواستہ ہم نہیں چاہتے کہ ایسی صورتحال ہو. میرے خیال میں اگر یہ ہم چند ہفتے ذرا احتیاط سے گزار لیں تو اس کے بعد آہستہ آہستہ موسم کی بھی طرف سے کچھ تھوڑی بہتری ہو جائے گی اور ویکسینیشن کا عمل بھی چلتا رہے گا، تو اس کے بعد خطرہ بتدریج آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گا. یہ رمضان کے جو 4 ہفتے ہیں عید تک، یہ سارے اہم ہیں. تھوڑی سی آخر محنت کر کے اس میں احتیاط کر لیں تو آگے انشاءاللہ بہتری ہونی شروع ہو جائے گی. جو یہ یو کے ویرینٹ جس کو کہہ رہے ہیں، جو تیسری لہر میں زیادہ خطرناک ثابت ہو رہا ہے، 40 to 60% وہ کہہ رہے ہیں اس کہ یہ زیادہ ٹرانسمٹ بھی ہوتا ہے WHO کے مطابق. یہ والا وائرس کس طریقے سے مختلف ہے؟ کیا اس میں زیادہ خطرناک ہے؟ اور یہ جو ایک تاثر ہے کہ یہ باہر سے ہی آیا اور اسلام آباد کے ایئرپورٹ پہ اگر سختی ہوتی تو شاید نہ آتا، یہ کس حد تک درست ہے؟ دیکھیں، دوسری بات کا میں پہلے جواب دے دوں. دنیا کے درجنوں ممالک میں 80-90 ممالک کے اندر یو کے ویرینٹ پھیلا ہوا ہے، تو پاکستان کو دنیا سے بند ہو کے تو نہیں زندگی گزار سکتا. ہمارے پورے خطے کے اندر پھیلا ہوا ہے، سو وہ شاید اس سے بچنا ممکن نہیں تھا. آپ اگر دنیا سے اپنے آپ کو کاٹ لیں مکمل طور پہ تو وہ ایک طریقہ کار ہے، لیکن ظاہر ہے اس کے کوئی بھی ملک متحمل نہیں ہو سکتا. جہاں پر تک اس کی کیوں زیادہ خطرناک ہے، جیسے آپ نے کہا، یہ زیادہ تیزی سے آسانی سے پھیلتا ہے اور مہلک بھی زیادہ ہے. اور ہم نے وہ دیکھا ہے دنیا کے اعداد و شمار میں بھی یہ نظر آتا ہے. جہاں پہ بھی تیسری لہر یو کے ویرینٹ کی وجہ سے آئی ہے وہاں بہت تیزی سے پھر وبا پھیلی ہے. ہمارے ہاں تو پھر بھی بہتر ہے، ہمارے پوری یونیفائڈ کمانڈ ہے، NCOC کوارڈینیٹ کرتی ہے صوبوں کے ساتھ، اور اچھا برا ہوتے ہوئے بھی ایک کم سے کم ایک منظم نظام ہے جس کی وجہ سے صورتحال جو ہے وہ کچھ کنٹرول ہو جاتی ہے. تو اس وجہ سے ہمارے جو کیسز کی تعداد ہے، پہلی لہر کے اندر جو ہم نے پیک کیا تھا وہ 6700 کیس تھے، 6700 کیسز تک ہم پہنچے تھے. اس میں 5100 5200 تک ہم پہنچے، تقریباً آپ سمجھ لیں اس سے کوئی 70-80% کے قریب. انڈیا میں جو ہیں وہ کیسز جو پہلی ان کی لہر کی پیک تھی اس سے تقریباً 60 سے 70% زیادہ ہو چکے ہیں، اور بنگلہ دیش میں تو تقریباً 2 گنا ہو چکے ہیں، کیونکہ وہاں پر بھی یہ ویرینٹ گیا ہے اور بہت تیزی سے پھیلا ہے. تو یہ وائرس کے ساتھ ہوتا ہے، وہ میوٹیٹ ہوتا ہے، اس کے نئے ویرینٹس آتے ہیں. اوور اے پیریڈ آف ٹائم وائرس جو ہے وہ کم خطرناک ہوتا ہے ٹائم گزرنے کے ساتھ. لیکن شروع کے اندر اگر آپ کو اسپینش ویو جو آج سے 100 سال پہلے اسپینش فلو جو پھیلا تھا اور اس کی وجہ سے جو تباہی آئی تھی، اس کے اندر بھی اگر آپ اعداد و شمار دیکھیں گے، تاریخ دیکھیں گے، تو تیسری لہر جو تھی اسپینش فلو کی، اس نے سب سے زیادہ تباہی مچائی تھی. جو ابھی آپ کمپیریزن بتا رہے ہیں اس میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ پھر بھی ہم اس بری حالت تک نہیں پہنچے جہاں باقی ممالک پہنچ رہے ہیں. لیکن کیا ہم پیک پر آ گئے ہیں آپ کے خیال سے، یا ابھی اور زیادہ ہو سکتا ہے یہ، کنسیڈرنگ کہ شاپنگ ہوگی رمضان کی جیسا کہ آپ نے کہا؟ دیکھیں، یہ تو لوگوں کے جو طرز عمل ہے اس کے اوپر منحصر ہوگا کہ کیا ہم پیک پہ پہنچ گئے یا آگے اور زیادہ خرابی ہو سکتی ہے یا بہتری ہوگی. جو ہم نے انتظامی اقدامات لیے، جو فیصلے 2 مختلف دفعہ یہ فیصلے کیے گئے پچھلے 1 ماہ کے اندر، تو ان کا کچھ ہمیں یہ تو نتیجہ نظر آیا کہ پہلے تو یہ صورتحال تھی کہ ہر ہفتے جو وبا کا پھیلاؤ ہے، جو پازیٹیوٹی ریٹ ہے، وہ 2% بڑھ جاتا تھا. وہ 5 سے 7 پہنچا، 7 سے 9 پہنچا، 9 سے 11 پہنچا. بہت تیزی سے وبا کے پھیلاؤ میں اضافہ ہو رہا تھا. یہ جو ہم نے اقدامات کیے ہیں اس سے ایک ٹھہراؤ آ گیا ہے. اب وہ 9, 10, 11% کے درمیان جو ہے پازیٹیوٹی وہ چل رہی ہے پچھلے کوئی 8, 10, 12 دن سے. تو سٹیبلائز ہو گیا ہے.
لیکن ایک اونچی سطح کے اوپر، ایک ہائی لیول کے اوپر وہ اسٹیبلٹی آئی ہوئی ہے. یہ کیونکہ جو پروسیس نیچرل فالو ہوتا ہے کہ لوگ پہلے کچھ لوگوں کو کرونا ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ان میں سے چند کی طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے، وہ ہسپتال جاتے ہیں، اس میں سے چند کی طبیعت زیادہ خراب ہوتی ہے اور وہ جاتے ہیں پھر آکسیجن کے اوپر، اور پھر ان میں سے چند کی زیادہ طبیعت خراب ہوتی ہے تو وہ خدا نخواستہ وفات پا جاتے ہیں. تو ہماری پازیٹیوٹی رک گئی ہے. اب ہم نے دیکھا ہے کہ ہاسپٹلائزیشن کا جو انٹیک ہے وہ بھی سٹیبل ہونا شروع ہو رہا ہے، اور جو آکسیجن پہ کرٹیکل کیئر پہ ہیں وہ بھی ہو رہے ہیں، لیکن اموات کی تعداد ابھی بھی بڑھ رہی تھی کیونکہ وہ پیچھے سے بیک لاگ ایک آ رہا تھا. اگر ہم یہ جو ابھی ہم نے اقدامات کیے ہیں اس کے اوپر اچھے طریقے سے عمل ہو جائے تو امید ہے کہ یہ کرو آپ کو نیچے آتا ہوا نظر آئے گا رمضان کے وسط تک. اور اس کے بعد تھوڑی بہت جو شاپنگ کی وجہ سے بھی، اور اس کے اندر بھی ہم خاص اس دفعہ ایس او پی ڈیزائن کر رہے ہیں، جس طریقے سے ہم نے بقرہ عید کے لیے کیا تھا، بکرہ منڈیوں کے لیے کیا، اسی طریقے سے تراویح کے لیے کیا، اسی طریقے سے عید شاپنگ کے لیے بھی ہم خصوصی ایس او پیز کے اوپر کام کر رہے ہیں جو انشاءاللہ جاری کریں گے. اور امید ہے اس کی وجہ سے وبا کے پھیلاؤ میں اتنا نقصان نہیں ہوگا جس طرح ہمیں پچھلی دفعہ رمضان کے اندر اور عید کے بعد دیکھنے کو ملا تھا. رائٹ، اسد عمر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ جو ایس او پیز ہیں وہ بنائی جا رہی ہیں کہ اس طریقے کا نقصان نہ ہو جو پچھلی عید پہ ہوا تھا. وی آر ٹیکنگ اے بریک اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. اسد عمر صاحب، ہم یو کے ویرینٹ کی جب بات کریں، یہ ظاہر ہے برطانیہ سے پاکستان میں پھیلا ہے، مگر الٹا برطانیہ نے پاکستان پر سفری پابندیاں عائد کر دیں. ان کے اپنے ایم پیز بھی اس پہ ناخوش ہیں، انہوں نے لیٹرز لکھے ہیں پرائم منسٹر کو. آپ نے بھی ایک ٹویٹ کیا، آپ نے کہا برطانوی حکومت سے سوال پوچھا کہ یہ فیصلہ سائنسی بنیاد پر کیا گیا ہے یا خارجہ پالیسی کی بنیاد پر کیا گیا ہے. ان کی جو ایم پی ہیں انہوں نے بھی سوالات اٹھائے تھے. اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے کہ یہ کیا ہوا ہے کہ پاکستان کو ریڈ الرٹ پہ ڈالا گیا ہے. دیکھیں اس کے اندر جو ہے بڑا واضح نظر آ رہا ہے تفریق، اور یہی اسی وجہ سے ان کے جو اپنے ممبر ہیں پارلیمنٹ کے انہوں نے بھی یہ سوال اٹھایا، اور میں نے اس ٹویٹ کے ساتھ بھی انہی کی ممبر پارلیمنٹ کا خط لگایا تھا. وہ کوئی پاکستانی اخبار یا جریدے کا الزام نہیں تھا، بیکاز واضح نظر آتا ہے. جیسے میں نے آپ کو بھی بتایا بھارت کے اندر اتنی تیزی سے وبا پھیلی ہے کہ ان کی پہلی پیک جو ہے اس سے بھی 60-70% اوپر جا چکی ہے. ان کے کیسز جو ہیں، اموات بہت ہی تیزی سے وہاں پر اضافہ ہوا ہے. بھارت نہیں ہے اس ٹیسٹ کے اندر. اسی طریقے سے کچھ ایسے یورپین ممالک ہیں جہاں پر شرح جو ہے وہ زیادہ ہے، کیسز زیادہ ہو رہے ہیں، اموات زیادہ ہو رہی ہیں، لیکن وہاں پر ان کے اوپر بڑی پابندی نہیں لگی ہے. تو بڑی ایک منطقی سی بات ہے. سوال پیدا ہوتا ہے ذہن کے اندر کہ کیا یہ صرف سائنس کی بنیاد کے اوپر فیصلہ کیا گیا ہے یا اس کے اندر خارجہ پالیسی کا بھی ہے؟ کیا اس وجہ سے کہ بھارت بہت بڑی ایک منڈی ہے اور کمرشلی اس کی ایک امپورٹنس ہے، اس لیے آپ کو ان کے اوپر آپ نے پابندی نہیں لگائی؟ یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. ہم نے اس سے پہلے یو ای کے معاملات میں بھی دیکھا تھا کہ پاکستان پر سختی ہو گئی تھی، بھارت پر یا دیگر ممالک پر نہیں ہوئی تھی. یہ بار بار ہو رہا ہے. کیا اس کا اثر ویکسین پہ بھی پڑ سکتا ہے یا ویکسین کی اویلیبلٹی پر بھی پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں ویکسین اویلیبلٹی تو اس وقت بہت بڑا چیلنج ہے دنیا کے لیے، اور اس کے خلاف آواز جو ہے وہ صرف ہم نہیں اٹھا رہے، وہ اقوام متحدہ سے بھی آواز اس کے اٹھ رہی ہے. ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بڑا ایک سٹرونگ اس کے اوپر پوزیشن لی ہے. جو دنیا میں امیر ممالک ہیں وہ انہوں نے جا کے ساری سپلائی چین جو ہے انہوں نے کنٹرول کر لی ہیں. اس کے باوجود ہم کوشش کر رہے ہیں. میں آگے پروگرام میں آپ کو بتا دوں گا کہ آگے ہماری کیا ایکسپیکٹیشن ہے، توقع ہے کہ کتنی ہمارے پاس ویکسین آنے والی ہے. لیکن دیکھیں اس کا فریہ اگر ہمیں یہ پسند نہیں آ رہے نا فیصلے، تو ظاہر ہے جب وہ کہیں گے تو ہم اس پہ آواز تو ضرور بلند کریں گے، لیکن ہمیں اس پوزیشن میں نہیں ہونا چاہیے کہ ہم صرف احتجاج کریں. وہ کیا کہتے ہیں جی، ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. اگر آپ کمزور ہوں گے نا تو پھر دنیا جو ہے وہ بڑی سنگ دل ہے، وہ لحاظ نہیں کرتی. تو اس لیے اگر ہمیں یہ پسند نہیں آ رہا کہ کس طریقے سے دنیا ہمیں ٹریٹ کر رہی ہے، تو پھر ہم نے اپنے آپ کو دیکھنا ہے اور اپنے آپ کو مضبوط کرنا ہے، اور لوگوں کے لیے، دنیا کے لیے مجبوری بننا ہے. ایک حد تک کم ہے، ایک پاکستان کا ایک مقام ہے ایک انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ اس سے زیادہ ہمیں بہتر طریقے سے لوگ دوسرے ممالک کا ہمارے بارے میں رویہ ہو، تو ہمیں اپنے آپ کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے اور سر جھکا کے کام کریں. اور یہ کام 6 مہینے اور 8 مہینے کرنے والے نہیں ہیں، لیکن اگر آپ 10 سال 20 سال ایک محنت سے کام کریں گے تو ہم نے دیکھا ہے ہماری نظروں کے سامنے دنیا میں اب ممالک نے اپنا مقام بنایا ہے.
بٹ یہ بات آپ نے بڑی انٹرسٹنگ کی ہے خارجہ پالیسی والی، کیونکہ جب رشین وزیر خارجہ بھی آئے تو تب بھی ویکسین کے حوالے سے بات ہوتی رہی اور جگہوں پہ بھی ہوتی رہی. تو کیا آپ لوگ فورن آفس کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں اس حوالے سے؟ بہت کلوزلی جی. میری تو فارن سیکٹری کے ساتھ دن میں ایک دفعہ سے زیادہ بھی ویکسین کے اوپر ایکسچینج ہو جاتی ہے. کل میرے ان کے میسیج ایکسچینج ہوئے, آج صبح ایکسچینج ہوئے, اور فارن منسٹری جو ہے وہ بڑی محنت بھی کر رہی ہے اس سلسلے کے اندر. جو ہماری مین سورس ہے اس وقت ویکسین دنیا میں, اگر آپ دیکھیں تو امریکہ ایک بڑی تعداد میں ویکسین پروڈیوس کر رہا ہے, لیکن ان کی اپنی آبادی اتنی بڑی ہے, وہ بڑی تیزی سے اپنے لوگوں کو ویکسینیشن کر رہے ہیں, تو امریکہ سے زیادہ ویکسین باقی دنیا کو مل نہیں رہی ہے. یورپ جو ہے اور برطانیہ جو ہے وہ ناکام ہو گئے, ویکسین مینوفیکچرنگ جس طریقے سے وہ کرنا چاہتے تھے وہ نہیں کر سکے. وہ تمام بوجھ جو ہے پھر آ گیا. چائنا اس وقت دنیا کا سب سے بڑا ایکسپورٹر ہے ویکسین کا, اس کے بعد بھارت ہے. رشیا سے ایکچولی بہت کم تعداد کے اندر ویکسین ایکسپورٹ ہوئی ہے. انڈیا کے ساتھ ہمارے کوئی ظاہر بہت اچھے خارجی تعلقات نہیں ہیں, تو ہمارا انحصار جو ہے اس وقت تقریباً مکمل طور پہ چائنا کے اوپر ہے. چائنا کی 3 مختلف کمپنی سے ہم یہ ویکسین خرید رہے ہیں, اور ظاہر ہے چائنا کے اوپر اپنے اوپر بھی پریشر ہے, ساری دنیا بھی ان سے خریدنا چاہتی ہے. ان کی اپنی دنیا کی سب سے بڑی آبادی ہے, وہ اپنی آبادی کو بھی انہوں نے ویکسین پرووائڈ کرنی ہے. تو اس کے باوجود ایک نظام چل پڑا ہے, ہمارے پاس ویکسین چائنا سے آتی جا رہی ہیں. اسے جیسے ابھی آپ نے شروع کے کلپ سنوائے تھے, کئی لاکھ پاکستانی جو ہیں وہ ہو چکے ہیں ویکسینیٹ. آج ہی ہماری کابینہ کی ایک کمیٹی ہے کووڈ کی ویکسین پروکیورمنٹ کی کمیٹی, اس کو بھی میں چیئر کرتا ہوں. اس کا ہمارا اجلاس تھا, تو ہم آگے جو ہم فیصلے کیے ویکسین خریدنے کے, تو ہمارے پاس ویکسین تقریباً 1.5 کروڑ پاکستانیوں کو ویکسینیٹ, 1 سے 1.5 کروڑ پاکستانیوں کو جون کے آخر تک ویکسینیٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ویکسین مہیا ہو جائے گی. جو لوگ کروا چکے ہیں ان میں پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ شامل ہیں, آپ کب لگوائیں گے ویکسین؟ پریزیڈنٹ نے بھی اور پرائم منسٹر نے بھی اپنی باری کا انتظار کیا. صدر صاحب جو ہے ان کی 70 سال سے عمر زیادہ ہے, اس لیے ان کی باری پہلے آئی. اس کے بعد وزیر اعظم 67 یا 68 سال کے قریب ان کی ایج ہو گئی ہے, ان کی باری اس کے بعد آئی. میں اپنی باری کا انتظار کر رہا ہوں, ابھی تک میری باری آئی نہیں. جب باری آئے گی تو میں یہ ویسے یہ زیادتی نہیں ہے کہ میں NCOC کا چیئرمین بھی ہوں. میں نے آپ کو بتایا کہ کابینہ کی کمیٹی جو ویکسین خرید رہی ہے میں اس کا چیئرمین بھی ہوں, اور مجھے ویکسین نہیں مل رہی, اور باقی لوگ ویکسین لگا رہے ہیں. So I don't think یہ کوئی زیادہ انکریجنگ بات لوگوں کے لیے ہوگی, لیکن یس یہ انکریجنگ بات ہے کہ you're waiting for your turn, آپ اس کو کیو کو جمپ نہیں کریں. We are taking a break and we will be right back. اینڈ ویلکم بیک. آپ پی ڈی ایم پہ آ جاتے ہیں. آپ شروع سے پی ڈی ایم کے اوپر بڑی اوپن رائے دیتے رہے, لیکن اس وقت معاملہ یہ ہو گیا ہے کہ بلاول بھٹو کہہ رہے ہیں کہ جنہوں نے شو کاز بھیجا ہے وہ ہم سے معافی مانگے, اور جب ان سے ہم نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں بلاول بھٹو معافی مانگے. ذرا دیکھ لیں خاقان عباسی کو. نوٹس میں نے نہ بھیجا ہے, ایکسپلینیشن مانگی ہے. معافی مانگیں گے؟ ان کو معافی مانگنی چاہیے. آپ نہیں مانگیں گے؟ کس بات مانگ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں معافی مانگے اس کے پاس. دیکھیں میں پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ جتنے آپ بڑے ہو نا کسی جماعت میں, وقار سے بات کریں, گھٹیا بات مت کریں. یہ بلاول بھٹو نے کہا کہ جس نے بھی کہا ہے, میں اس کا نام میں نہیں جانتا ہوں. جو بات آدمی یہ کہے کہ میں نے چوری کی ہے, آپ کے گھر میں ڈاکہ ڈالا ہے, اب آپ مجھ سے معافی مانگیں, یہ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں؟ سو یہ ایک یونیک پوزیشن ہو گئی ہے گورنمنٹ کی کہ آپ لوگ اب میچ دیکھ رہے ہیں, لیکن آپ کا کیا رائے ہے کہ کس کو کس سے معافی مانگنی چاہیے؟ دیکھیں میرے خیال میں تو ان دونوں کو پاکستان کے عوام سے معافی مانگنی چاہیے. ایک دوسرے سے معافی مانگنے سے زیادہ اہم تو یہ ہے کہ انہوں نے قوم کا ٹائم برباد کیا, کورونا کے اندر بڑے بڑے جلسے کرنے کی کوشش کی, وبا کے پھیلاؤ کے اندر انہوں نے کنٹریبیوشن کیا, اور ان کو اس وقت سے ہم آپ کو سمجھا رہے تھے ملنا ان کو کچھ بھی نہیں ہے. تو معافی آپس میں ایک دوسرے کو چھوڑیں, معافی ان کو قوم سے مانگنی چاہیے. لیکن اس ساری پی ڈی ایم کی جو صورتحال ہے, میرے خیال میں اس پہ جو سب سے اچھا تبصرہ ابھی تک کیا ہے وہ نہ بلاول نے کیا, نہ شاید خاقان عباسی نے کیا. وہ سب سے بہتر تبصرہ جو ہے پی ڈی ایم کی صورتحال پہ وہ مریم نواز نے کیا ہے. میرے خیال میں انہوں نے جس طریقے سے اس کو ڈسکرائب کیا وہ سب سے بہتر ہے. کون سے تبصرے کی آپ بات کر رہے ہیں؟ لڑائی ہو گئی یہ والا؟ نہیں وہ اتنا مشہور تبصرہ انہوں نے کیا کہا تھا, ہاں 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 پی ڈی ایم میں لڑائی ہو گئی. تو انہوں نے تو اتنا پرفیکٹ ڈسکرپشن دیا تھا کہ اس جملے کے بعد کچھ اور کہنے کی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی.
बट आई थिंक उनका कॉन्टेक्स्ट दूसरा था, वो तो इस कॉन्टेक्स्ट में कह रही थी कि नहीं हुई है लड़ाई लेकिन अब वाकई हो गई है, बट यू आर सेइंग कि वो परफेक्टली एनकम्पस दुरुस्त साबित हो गए, जुमला दुरुस्त साबित हुआ, और उनको अब ये कहना, अब उनका मौकफ ये होना चाहिए कि मैं तो ये पेशन गोई कर रही थी, मुझे नजर आ रहा था आगे क्या होने वाला है, आगे क्या होने चाले आ रहा है। एक और भी इसमें से डेवलपमेंट हुई है, पहले आप लोगों को सिलेक्टेड कहा जाता था, अब PMLN कह रही है कि बिलावल भुट्टो नया सिलेक्टेड तैयार हो रहा है, इस पे आपकी क्या राय है? कोई रिलीफ मिल रहा है पीपल्स पार्टी को कहीं से? मुकाफात अमल नजर आ रहे हैं। देखें जी, आप जब इंटरनल कॉन्ट्रडिक्शंस के शिकार हों, जब आप अंदरूनी तजादात के शिकार हों, आप अपनी ज़ाती मुफाद के लिए निकले हुए हों, लिबादा आप उसको ओढ़ने की कोशिश कर रहे हो कि आप कोई बहुत बड़ी जमहूरियत की जंग के लिए निकले हुए हैं और सिर्फ मकसद आपका हो अपनी चोरी, अपने लीडर्स की चोरी बचाने का, तो वो तो ये जो तजादात हैं ये तो खुलकर सामने आने थे, वो इस वक्त अब खुल के सामने आपके आ रहे हैं। मुस्लिम लीग नून कहती है पीपल्स पार्टी ने उनको धोखा दे दिया, पीपल्स पार्टी कहती है मुस्लिम लीग नून ने धोखा दे दिया, शायद दोनों ने एक दूसरे को धोखा दे दिया। कोशिश तो कम से कम ज़रूर की जद हम तो बाहर से बैठ के देख रहे हैं, जो हमें बाहर से बैठ के नज़र आ रहा है तो ऐसा लगता है कि दोनों ने एक दूसरे को धोखा देने की कम से कम कोशिश ज़रूर की। कामयाब हुए ये नहीं हुए, या कामयाब कौन हुआ उनमें से, उस पर बहस हो सकती है, लेकिन कोशिश तो साफ नज़र आती है कि दोनों ने की एक दूसरे को धोखा देने की। लेकिन सरकारी ऑपोजिशन का ताना मिल रहा है, पहले फ्रेंडली ऑपोजिशन सुनते थे, अब ये सरकारी ऑपोजिशन, क्या हम ये कह सकते हैं असद उमर साहब कि ऑपोजिशन से अब आप लोगों को कोई थ्रेट नहीं है? देखिए, हम ये अभी नहीं, जब PDM की कैंपेन अपने उरूज पर थी, हम आपको उस वक्त कहते थे हमारा चैलेंज जो है वो अवाम की ज़िंदगी कैसे बेहतर करना है, वो चैलेंज है। महंगाई किस तरीके से कम करनी है, रोज़गार कैसे बढ़ाना है, कोरोना से दिफा कैसे करना है, इस कोविड के होते हुए मईशत को आगे लेकर कैसे चलना है, ये हैं चैलेंजेस हमारे। हमने अपने रिफॉर्म का जो एजेंडा है उसको कैसे इम्प्लीमेंट करना है। PDM ना कल थ्रेट था, ना कोई ख़तरा वो कल था, ना वो आज है। लेकिन जो आपने अभी थ्रेट्स ली हैं उनमें अब आप समझ ये आना चाहिए था कि गवर्नमेंट अब रिलैक्स होकर काम करेगी, इन तमाम इशूज़ को देखेगी, मगर आपके अपने मेंबर जहांगीर तरीन साहब वो ही नाराज़ हो गए हैं, उन्होंने अपना अलग ग्रुप बना लिया है। सो ये तो फिर आपको वाकई PTI को PTI से ही खतरा नजर आ रहा है। देखिए, वो तरीन साहब का जो मामला है वो तो बड़ी सादा सी वज़ीर आज़म की जो पोजीशन है, मेरे ख्याल में हर शख्स की सियासत का कोई बुनियादी महवर होता है। एक हमारे दोस्त हैं वो कहा करते थे कि अगर मौलाना फजलुर रहमान कुछ भी कर लें तो उनकी सियासत जो है वो सरवाइव कर सकती है, लेकिन अगर उन्होंने दाढ़ी कटवा ली तो उनकी सियासत नहीं सरवाइव करेगी। सो इमरान खान का बेसिक जो मोटो है वो है अकाउंटेबिलिटी, और वो ये है कि कानून सबके लिए बराबर, दो नहीं एक पाकिस्तान। इस नारे के ऊपर उन्होंने इलेक्शन लड़ा, ये उनकी सारी जद्दोजहद का हिस्सा है। तो उनकी तो बयानिया बहुत ही सादा सा है, और वो ये है कि मैं दो कानून नहीं बना सकता, चाहे मेरे दुश्मन हों या मेरे सियासी मुखालिफ हों, जैसे कि अपने शरीफ ख़ानदान है उनकी भी शुगर मिले हैं, उनके ऊपर भी FIA की रिपोर्ट्स आई हैं, वहाँ पे भी इन्वेस्टिगेशन भी हो रही हैं, मुकदमे भी बन रहे हैं। इसी तरीके से ओमनी ग्रुप है, जरदारी साहब हैं, ये सब लोग हैं, या जहांगीर तरीन जो इमरान खान साहब के बड़े करीबी साथी रहे हैं, दोस्त रहे हैं, अभी भी जहाँ तक हम जानते हैं दोस्ती होंगे, उनको वो कोई एक दूसरे जाविये से तो नहीं देख सकते, एक दूसरे उससे नहीं कर सकते। और जहाँ तक मैंने तरीन साहब की भी बात जो सुनी है, मैंने उनका खान साहब से कम अभी तक गिला नहीं सुना है। लेकिन उन्होंने ये तो कहा कि दोस्त था, मैं मुझे दुश्मन ना बनाई, वो किसी और से गिला कर रहे थे। ये शायद मुझे ये तो वही बता सकते हैं जी कि उनके जहन में कौन था, लेकिन शायद किसी और की बात। आपको पता है 2-3 नाम के जी वो ज़्यादा इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उसके ऊपर भी कुछ बात हुई है कि कुछ ऐसे लोगों को उसमें इन्वॉल्व किया जाए जिनकी क्रेडिबिलिटी तो खैर इनकी भी डाउटफुल नहीं है, लेकिन पार्टिजनशिप जिनकी डाउटफुल ना हो, कि किसी को अगर ये शक पैदा हो गया कि कोई एक शख्स है जो ये एजेंडा लीड कर रहा है, कोई शहजाद अकबर ने कोई उनके ख़िलाफ़ को ख़ास कोई कैंपेन मुहिम शुरू की हुई है, तो दूसरे लोगों को इन्वॉल्व कर लें ताकि ये तासुर जो है उसको ज़ाहिर किया जा सके। ज़ाहिर है जितना शफाफ तरीके से ये काम किया जाएगा उतना ही बेहतर है, क्योंकि मकसद ऑब्जेक्टिव वज़ीर आज़म का बड़ा सादा है, और वो सादा ये है कि कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। इसलिए उनके पास कोई छुपाने की चीज़ तो है नहीं, जितना शफाफ तरीके से काम किया जाएगा, जितनी उसके अंदर क्रेडिबिलिटी होगी, उतनी ही उसका ज़्यादा मौसर होगा। असद उमर साहब, ये काफ़ी बड़ी प्राइस आपने पे की है। अगर
सिर्फ अकाउंटेबिलिटी के नैरेटिव के लिए किया है, क्या इसका नतीजा निकलेगा फिर? क्या चीनी माफिया, जिसको आप अच्छे तरीके से समझते हैं, आपने पार्लियामेंट में आवाज़ भी उठाई थी कि ये क्या वो ख़त्म हो जाएगा? क्या चीनी की प्राइसेस कंट्रोल हो जाएंगी? क्योंकि जब आप इतनी हैवी प्राइस पॉलिटिकली पे कर रहे हैं तो उसका रिवॉर्ड मिलेगा कि नहीं मिलेगा? अभी तक जो लोग इतराज़ करते हैं, मैं उनमें शामिल नहीं हूँ, लेकिन जो लोग इतराज़ करते हैं अकाउंटेबिलिटी के बयानिए पे, वो ये कहते हैं कि इसका नतीजा कोई नहीं निकला, सिर्फ इंतशार फैला है, ना किसी को सज़ा हुई है ना कोई रिकवरी हुई है। बिल्कुल ठीक है। ये जब भी आप कोई बड़ी तब्दीली करने की कोशिश करेंगे ना, तो उस तब्दीली को करने में कोई कीमत अदा करनी पड़ती है आपको। एक पीरियड आएगा, बीच में इंतशार भी होगा, टर्मोइल भी होगा। अगर कोई दुश्मन आपके ऊपर हमला करने के लिए आपके सर पे चढ़ जाए और आप जंग लड़ें, तो उसमें लोग भी मरते हैं, उसमें खून भी गिरता है, उसमें इंतशार भी होता है। तो इसलिए तो हर एक को जो अगर कोई बाहर से आए तो सरेंडर कर देना चाहिए। जब इंडिया ने बालाकोट के ऊपर किया था तो हमें जवाब नहीं देना चाहिए था, क्योंकि ख़तरा था, वहाँ पे बात आगे भी निकल सकती थी। लेकिन आप जब किसी चीज़ के ऊपर दिल से यकीन रखते हैं ना, तो फिर आप कीमत अदा करने को तैयार होते हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि इमरान खान का ये पॉलिटिकल स्लोगन नहीं है, ये चीज़ थी जो इमरान खान को सियासत में लेके आई। जो ये नज़र आता था उनको कि मुल्क के अंदर करप्शन है, जो उनको नज़र आता था कि मुल्क में कानून सबके लिए बराबर नहीं है, ये ऐसा नहीं हुआ कि इमरान खान सियासत में आ गए, फिर उन्होंने सोचा कि अच्छा मैं क्या करूँ, मैं सियासत में आ गया हूँ, तो उन्होंने कहा अच्छा मुझे जो है ना शायद एहतसाब के ऊपर बड़े वोट मिलेंगे तो मैं एहतसाब की बात करना शुरू कर देता हूँ। वो रिवर्स है, वो सियासत में इसलिए आए क्योंकि वो एहतसाब करना चाहते थे। तो पॉलिटिकल उसका वोट इमरान खान को पढ़े या ना पढ़े, इमरान खान ये वोट के लिए नहीं कर रहे। इमरान खान को जब उन्होंने तहरीक स्टार्ट की 1996 से लेकर अगर आप 2012 देखें तो 16 साल के अंदर पूरी सूबाई और कौमी असम्बलियाँ मिला के एक सीट थी तहरीक इंसाफ के पास। 16 साल वोट तो उनको नहीं पड़ रहा था, लेकिन बात वो वही करते रहे क्योंकि उसी यकीन की वजह से तो वो सियासत में आए हैं। Right, we will take a break and we will be right back. एंड वेलकम बैक। असद उमर साहब, कुछ ज़िमनी इंतखाबात पे बात कर लेते हैं। अभी कराची के हल्का 249 में भी ज़िमनी इंतखाब होना है, आप सपोर्ट भी कर रहे हैं अपने कैंडिडेट को, लेकिन ओवरऑल जो ज़िमनी इंतखाबात के नताइज आए हैं उसको देखकर आप समझते हैं कि PTI, क्योंकि एक ट्रेंड है कि जो हुकूमत में होता है वो बड़ी आसानी से जीत जाता है, ऐसा नहीं हमने देखा, तो ये आपकी पॉपुलैरिटी पे क्या रिफ्लेक्शन है? शायद हम जो हुकूमती हरबे इस्तेमाल करते हैं, शायद हमने वो नहीं किए। देखें ऐसा नहीं है। आप अगर सीट्स देखें जो अभी तक हुई, अभी तक मैं आपको बताता हूँ कि अभी तक जो सीट्स हुई हैं वो कैसी गई हैं। KP के अंदर 2 इलेक्शन हुए, 2 बाई इलेक्शन हुए, उसमें से एक सीट PTI की थी, एक PTI की नहीं थी। बाई इलेक्शन में एक सीट PTI जीती, एक सीट हारी, यानी जो पोजीशन पुरानी थी वो हमने रिटेन की। सिंध के अंदर जो सीट्स हुई वो सीट्स थी, दोनों सीट जिनके ऊपर इलेक्शन हुआ पीपल्स पार्टी की सीट्स थी, वो पीपल्स पार्टी ने जीत ली। पंजाब में 2 सीट्स के ऊपर इलेक्शन हुआ, गुजरांवाला के अंदर और डस्का के अंदर दोनों सीट्स मुस्लिम लीग नून की थी, मुस्लिम लीग नून ने जीत ली। लेकिन दोनों सीट्स जो मुस्लिम लीग नून ने जीती, एक वजीराबाद तो अपने गुजरांवाला वाली जो थी वो तो 30,000 के वोट से जीती हुई सीट सिर्फ 5,000 का मार्जिन रह गया, और दूसरी 40,000 से जीती हुई सीट का 19,000 मार्जिन रह गया। सो मार्जिन श्रिंक हुआ है। तो अभी तक तो जो चेंज हमें नज़र आ रही है, या तो ये नज़र आ रहा है कि जहाँ पे 2018 में वोटर खड़े थे आज भी वहीं खड़े हुए हैं, या अगर उसमें को थोड़ी बहुत तब्दीली नज़र आ रही है तो ये नज़र आ रहा है कि पंजाब के अंदर PTI और मुस्लिम लीग नून का जो फ़र्क था, जहाँ उन सीटों पे जहाँ मुस्लिम लीग नून जीती थी वो फ़र्क कम हो रहा है। 249 में कराची में इलेक्शन हो रहा है। जी बिल्कुल, मैं अपने वोटर के अपने कैंडिडेट के भी साथ हूँ, और उसकी जो प्लानिंग स्ट्रैटेजी वगैरह बनाते हैं उसके अंदर भी मैं हिस्सा लेता हूँ। इंशाल्लाह ताला अच्छा रिजल्ट आएगा। अच्छा, लेकिन वहाँ पे कैंडिडेट्स बड़े इंटरेस्टिंग हैं। एक तरफ मुस्तफ़ा कमाल साहब हैं, एक तरफ मिफ्ता इस्माइल हैं, सो काफ़ी रिनाउंड किस्म के एक तरफ अरबपति मिफ्ता इस्माइल हैं, दूसरी तरफ सिर्फ झंडे ही PSP के मैं कराची के अंदर देख लूँ तो वही करोड़ों रुपए की लागत के झंडे लगे हुए हैं। उस पार्टी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल हैं, फॉर्मर मेयर हैं, और एक हमारा उसी हल्के का रहने वाला मिडिल क्लास का नौजवान है जो वहाँ पे खड़ा हुआ है, अमजद अफरीदी। और देखें उस हल्के के अवाम क्या फ़ैसला करते हैं, लेकिन हमने तो अपने नज़रियाती नौजवान के ऊपर हम बैक कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला अच्छा रिजल्ट देगा। सर, कराची की जो ट्रांसफॉर्मेशन का प्लान था वो किस मरहले में है?
कराची जी आज ही मैंने उसमें से 3 जो मंसूबे हैं उनकी अपडेट ली है। इंशाल्लाह ताला अगले हफ्ते जो है प्राइम मिनिस्टर के साथ भी अपडेट होगी। जो हमारा स्टॉर्म वाटर ड्रेन्स का जो नालों की सफाई का और रिहेबिलिटेशन का जो प्रोजेक्ट था उसके अंदर बहुत अच्छी पेशरफ्त हो रही है। महमूदाबाद पे काम शुरू हो गया है, वहाँ सबसे ज़्यादा महमूदाबाद में हुआ है। गुज्जर और रंगी के ऊपर भी काम शुरू हो गया है और इंशाल्लाह ताला अभी तक जो हमारा हदफ है कि अगस्त के महीने तक इस काम को मुकम्मल किया जाए। ग्रीन लाइन का जो प्रोजेक्ट है वो भी हमारा जो अगस्त का था कि अगस्त में बसें चलनी शुरू हो जाएं ग्रीन लाइन के ऊपर, इंशाल्लाह ताला वो भी मोरलेस ऑन ट्रैक है। थोड़ी सी उसके अंदर डिले आई थी कोई 15-20 दिन की, लेकिन मोरलेस ऑन ट्रैक है। इंशाल्लाह ताला पहला एक मॉडर्न ट्रांसपोर्ट का निज़ाम कराची के अंदर चलना शुरू हो जाएगा। तीसरा और चौथा प्रोजेक्ट जो थे वो रेलवेज़ के प्रोजेक्ट्स हैं। एक तो कराची सर्कुलर रेलवे है, जब मैं जवान होता था उस वक़्त से हम सुन रहे हैं कि KCR बनेगा एक, उसके ऊपर बड़ी अच्छी पेशरफ्त हुई है, बहुत प्रोग्रेस हुई है और इंशाल्लाह आप देखेंगे अगले महीने के अंदर फिज़िकल उधर आपको काम भी होता हुआ नज़र आएगा। और जो कराची फ्रेट कॉरिडोर का प्रोजेक्ट है उसके अंदर भी कंसल्टेंट्स जो है वो इंशाल्लाह ताला मई के आखिर तक या जून के शुरू में वो अपनी रिपोर्ट भी हमें दे देंगे और उसके बाद जो है वो ट्रांजैक्शन स्ट्रक्चर अप्रूव होकर बिडिंग के अंदर